वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद आसिफ है। आजकल सोशल मीडिया पर एक और ट्रेंड चालू हो चुका है जो कि फ्रॉड की दुनिया में सबसे लेटेस्ट है। दोस्तों, फेसबुक पर आपको गैर मुल्की औरतें फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजेंगी। जब आप एक्सेप्ट कर लोगे तो आपको मैसेंजर पर अपना व्हाट्सएप नंबर या फिर मैसेंजर के ज़रिए आपको हायर करेंगी कि मैंने शादी की थी एक पाकिस्तानी बंदे से जो कि अब फौत हो चुका है, तो लिहाजा वो फ़लाँ कंपनी में काम करता था, मेरे पास इतना पैसे हैं। तो जब आप उसकी बातों में आ जाओगे तो वो कहेगी कि अपना ईमेल एड्रेस, पता, फ़ोटो और अपनी जगह का पता बिल्कुल क्लियरली सारा कुछ भेज दें तो मैं आपको वो पैसे आपके घर भेज दूंगी। तो आप जो है ना, जब सब कुछ भेज देंगे तो वो आपको उसकी पिक्चर बनाकर भेजेगी कि ये लें कि मैंने ये सारा कुछ बंदोबस्त कर दिया है, पैक भी कर दिए हैं पैसे, और आपको एक वीडियो भी दिखाएगी जिसमें कोड लिखा होगा और वीडियो के ज़रिए आपको कोड समझाएगी कि ये कोड है और आपने किसी को नहीं बताना। घर में तो बिल्कुल बताना नहीं है कि मेरे पास इतना पैसे आ रहे हैं। जब आप सब कुछ कर लेंगे तो फिर आपको कहेगी कि कस्टम की जो फ़ीस होती है पाकिस्तान में वो आप अदा कर देना, ये पैसे आपके घर पहुंच जाएंगे। तो जब आप कहेंगे ठीक है भाई मैं ये पे कर दूंगा, तो अगले ही दिन आपको पाकिस्तान से कॉल आएगी कि फ़लाँ औरत ने हमें जो आपका सामान दिया था वो पहुंच चुका है, लिहाजा आप जो है ना वो सामान अपना रिसीव कर लें और कस्टम की फ़ीस अदा कर दें। तो कस्टम की फ़ीस इतना ज़्यादा होगी कि आपको वैसे कस्टम की फ़ीस सुनते ही हार्ट अटैक आ जाएगा। मुझे तो एक नहीं 3 औरतों की जो है ना कॉलें आई हैं फेसबुक के ज़रिए, फिर व्हाट्सएप के जो है ना, एक ने कहा है कि मेरा हस्बैंड पाकिस्तानी था और 2 ने कहा है कि हम शाम में हम ड्यूटी कर रही हैं, हम जो है ना अपना अमेरिका की जो है ना कमांडर हैं, हमारी हुकूमत यहाँ से पैसा बाहर नहीं जाने देती, तो इसलिए मैं अपना रिश्तेदार आपको बनाकर आपके यहाँ पैसे भेज रही हूँ। लिहाजा आपने इस किस्म के फ्रॉड से बचना है बिल्कुल दोस्तों। तो मुझे जब कॉल आई तो वो एक बरतानिया की औरत थी, उसने कहा कि मेरा हस्बैंड जो है ना फौत हो चुका है, मैंने 2 मिलियन अपने मुल्क जर्मनी में भेज दिए हैं और 2 मिलियन मेरे हस्बैंड ने कहा था कि पाकिस्तान में भेज देना। जो 4.7 मिलियन था उसमें 7 जो था वो मेरे इलाज के लिए है, मुझे कैंसर है, तो बस कल आपको जो है ना वो सामान मिल जाएगा, आप जो है ना कस्टम की फ़ीस पे कर देना। मैंने कहा ठीक है। तो जब इधर सुबह हो गई तो मैंने अपना मोबाइल चार्ज किया, थोड़ी देर बाद कॉल आ गई कि आपका सामान पहुंच चुका है पाकिस्तान इस्लामाबाद में। पहले तो इंग्लिश में वो बात कर रहा था, कोई बंदा था, तो उसने कहा है कि मैंने कहा यार कोई ट्रांसलेटर देखें जो मेरे साथ बात करे उर्दू में। तो एक बंदा फिर जो है ना उसने एक बंदे को दिए, फिर वो मुझे उर्दू में बोल रहा था कि भाई आपका सामान आ चुका है, लिहाजा आप जो है ना 1,60,000 रुपये पे करें कस्टम फ़ीस, तो बैग आपके घर पहुंच जाएगा। तो जब मैंने अपने वालिदैन को बताया तो वालिद ने तो पहले तो मुझे गालियाँ दी कि तू पढ़ा लिखा बंदा होकर भी ये बेवकूफ़ों वाला काम कर रहा है। अगर 1,60,000 रुपये, अगर तुझे इतना पैसे मिल रहे हैं $2 मिलियन, मुझे तो ये पता नहीं है कि $2 मिलियन होते कितना है। मेरे ख्याल में, मेरे अंदाज़े के मुताबिक ये 30 करोड़ बनते हैं। तो मैंने जब अपने बाप को बताया कि ये 30 करोड़ हैं, उसने कहा कि भाई 30 करोड़ हैं तो उसको कहे ना 1,60,000 पे कर दे और बाकी जो पैसे हैं वो आपके हमारे घर भेज दें। तो
پھر یہ تو گھر کی بحث مباحث چلتی رہی، تو پھر میں اپنے کام پر واپس آ گیا. کہ جب کام پر بیٹھا تھا تو اس عورت کی پھر مجھے میسنجر پر کال آئی، ویڈیو کال. تو جیسے اس نے بولا تھا کہ مجھے کینسر ہے، یہ ہے وہ ہے، ویسے ہی اس نے جو ہے نا حلیہ بنا رکھا تھا. تو پھر میں نے کال اٹینڈ کی، سگنل نہیں تھے، سگنل کی وجہ سے ڈراپ ہو گئی کال. تو پھر اس عورت کو میں نے کہا کہ میرے پاس اتنا پیسے نہیں ہیں کہ میں آپ ایک سامان کے پیسے ادا کروں. تو اس عورت نے مجھے پھر جو ہے نا دھمکیاں دینا شروع کر دیں. تو یہ ہے وہ فلان ہے انگلش میں. وہ میرے پاس ریکارڈنگ وہ جو اس کا سب کچھ تھا وہ میں نے اسکرین شاٹ کر لیا ہے، وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ جو ہے نا اگلی ویڈیو میں. تو میرا ویڈیو بنانے کا یہی مقصد تھا کہ بھائی اگر کوئی اس قسم کی کال یا واٹس ایپ پر آپ کو یا فیس بک کا ریکویسٹ آتی ہے تو پیسوں والی یہ وہ، تو اس سے بچنا ہے بھائی، بالکل ہی بچنا ہے. یہ فراڈ ہے. اور پاکستانی حکومت اور قانون ساز اداروں سے میری تو یہی التجا ہے کہ بھائی آپ اس قسم کی جو ہے نا ایکٹیویٹی کو چیک کریں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ لوگ ہمارے ملک سے دھوکہ فراڈ کر کے پیسے لے کے جا رہے ہیں. تو ایسے ہی جو ہے نا فون نمبر پاکستانی یوز ہو رہے ہیں، اور باقاعدہ مجھے بینک اکاؤنٹ نمبر سینڈ کیا گیا کہ اس بینک اکاؤنٹ میں آپ جو ہے نا پیسے بھیج دیں. تو میں پہلے تو سوچنے لگ گیا. پھر اس عورت کی مجھے جب میسج آیا تو میسج میں یہ بھی لکھا ہوتا آپ کے پاس کتنا پیسے ہیں وہ بھیجو، میں اپنے ایجنٹ کو بولتی ہوں تو اس کے ذریعے آپ جو ہے نا آپ کو ریلیف دے گا، یہ وہ ہے. تو لہٰذا وہ کہتے ہیں نا ہماری زبان میں میرے جن سیانے تھے. تو میں نے شکر پڑا، اللہ کا شکر ادا کیا ہے کہ میں نے کچھ نہیں بھیجا. ٹھیک ہے، میں بچ گیا ہوں. اب وہ عورت مجھے میسنجر پر دھوکے کے بارے میں بول رہی تھی کہ میں تجھے یہ کر دوں گی، میں تجھے وہ کر دوں گی، میں یونائٹڈ اسٹیٹ میں جاؤں گی، میں یہ وہ کر دوں گی، پتہ نہیں کیا کیا انگلش میں بول رہی تھی. تو میں نے اس کو پھر جو ہے نا جواب دیا. میں نے کہا جو کرنا ہے تو کر، جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لے. ٹھیک ہے. اب میری آپ لوگوں سے یہی التجا ہے کہ بھائی بچنا، ایسے کام یہ فراڈ والے کام ہوتے ہیں. لہٰذا نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملوں گا دوستو، وہ بھی ثبوت کے ساتھ جو مجھے باقاعدہ میں نے عورتوں کی تصویریں اور سب کچھ میں نے سیو کر لیا ہے، سب کچھ مطلب اسکرین شاٹ. اگر وہ پیچھے سے کاٹ بھی دیتی ہے تو اسکرین شاٹ میرے پاس ہے. ٹھیک ہے، وہ میں اسکرین شاٹ آپ کو بھی دکھاؤں گا. تو اتنے تک خدا حافظ، اللہ آپ کو سلامت رکھے.